2 मिनट की बात है, आप लोग बैठे रहें। अमीर शरीयत के हाथ से मदरसे के को इनाम दिया जाएगा। मेरे भाइयों, हाँ ज़रा गौर से सुने कि ये जो हमने रकम लगाई है दामे दिरहम कदम सुकने, अमीर शरीयत को बैठाए रखिए। 2 मिनट की बात है, भाग जाएंगे। 2 मिनट में ख़त्म कर दूँगा। मैं घर का आदमी हूँ ना, मेरी बात कहाँ सुनने को लोग तैयार हैं। बहरहाल मैं 2 बात कह दूँ। पिछले साल जब मैं यहाँ से कुछ काम करके गया तो देखा खाने के जो जगह है वहाँ पर डबल आदमी, जलसे से डबल आदमी वहाँ थे। एक बात तो ये है। दूसरे, सिर्फ मैं ये काम नहीं करता हूँ, लेकिन जहाँ पर कहते हैं मना नहीं करता हूँ। अभी मैं अलीगढ़, हाथरस, बिजनौर होकर आया, कहीं पर तश्कील नहीं किया, लेकिन जहाँ कहते हैं वहाँ मना नहीं करता हूँ, इसलिए कि डबल सवाब मिलता है। अमीर शरीयत का हुक्म है, इसलिए मैं खड़ा हूँ कि भाई कुछ कह दो। हालांकि पूरी बस्ती वालों ने दिया है, अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ के नौजवान दे रहे हैं। और आज भी तकरीबन कल जामे मस्जिद की ढलाई का काम हुआ, वहाँ पर दिया, बीमारों को दिया, बस्ती में लाइट लगाया। बहुत काम कर रहे हैं यहाँ के नौजवान। अल्लाह का शुक्र, अल्लाह कबूल फरमाए। मेरे भाइयों, एक बात हर जगह में कहता हूँ, एक आदमी के पास सब कुछ हो लेकिन अल्लाह की रहमत, अल्लाह का करम, अल्लाह की मदद ना हो, क्या वो कामयाब हो सकता है? बोलो भाई, बोलो। नहीं हो सकता। लेकिन एक आदमी के पास कुछ नहीं है लेकिन अल्लाह की मदद उसके साथ है तो कामयाब होगा ना? बोलो भाई, कामयाब होगा। तो कौन कौन कामयाब होना चाहता है? दुनिया और आखिरत दोनों जगह हाथ उठा दो। क्या हम चाहते हैं? माशाअल्लाह। देखिए अमीर शरीयत भी देख रहे हैं इस नज़ारे को, पूरी मजलिस ये चाहती है दुनिया और आखिरत दोनों जगह हम कामयाब हो जाएं। तो अल्लाह ताला ने शर्त लगा दी। कामयाब कैसे हो गए? इन तंसुरुल्लाह यंसुरुकुम व युसब्बित अक़दामकुम। अगर तुमने अल्लाह के दीन की मदद की, हालांकि लफ्ज़ी तर्जुमा उलमा ये करते हैं कि अगर अल्लाह की मदद की, हम क्या खाक अल्लाह की मदद कर सकते हैं? मेरे प्यारो, याद रखो, अल्लाह कह रहा है मेरे दीन की मदद ऐसी है कि ऐसे तुमने मेरी मदद कर दी हो। ये अल्लाह का प्यार है। अल्लाह कह रहा है कि अगर तुम मेरे दीन की मदद करोगे, मैं तुम्हारी मदद करूंगा। और मदद ऐसी, वही सब्बित अक़दामकुम, तुम्हारे कदमों को जमा दूंगा। ना दुनिया में तुम्हारे कदम को कोई हिला सकेगा, ना आखिरत में। दुनिया के एतबार से भी हम चाहते हैं कि हमें कोई हिला ना पाए, ना कारोबार में, ना खेती बाड़ी में, न जमीन जायदाद में, न दुकान में, न तिजारत में। जो कुछ हम कर रहे हैं वो जम जाए। उलमा ने लिखा है वही सब्बित अक़दामकुम, ये जो जमना है दुनिया और आखिरत दोनों के एतबार से है। मेरे प्यारो, मजलिस में से एक एक आदमी उठे, सुन्नत का धंधा है। अमीर शरीयत ने मुझे हुक्म दिया है, जहां भी करोगे सुन्नत के एतबार से चादर बिछा देना। जिसके पास जो है ला के दे चुके हैं बस्ती वाले, लेकिन ये नगद आप लिखा रहे हैं। 2 रुपया, 10 रुपया, 5 रुपया, 100 रुपया, जो आपसे हो सके उठो और उठ कर ला के इस चादर में खोल दो। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कोई मौका आता था तो उस वक्त चादर बिछा कर ऐलान करते थे, मुसलमानों उठो और इन चादर पे ऐलान करो। रखो यहाँ पर, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। आ गए नौजवान। देखिए ये लोग दे चुके हैं लेकिन फिर भी दे रहे हैं। माशाअल्लाह, बहुत खूब, बहुत खूब। देना हमारा क़यामत तक रहेगा। माशाअल्लाह, क्या माशाअल्लाह, बहुत प्यारे लोग हैं। माशाअल्लाह, कितने उलमा की बात को मानते हैं। माशाअल्लाह, अल्लाह आप लोगों को सही सलामत रखे। माशाअल्लाह, ऐसी देते रहेंगे। भाई जरा आवाज बंद करो। बाबू भाई का बेटा 2000 रुपए दे रहा, अल्लाह कबूल फरमाए। भाई जरा रख दो। 2000 रुपया, मुख्तार का 1000, मेरा 1000। ये देखो 2000 है, कितना है? बेची रहा, फिरा दो। हाँ ठीक है, डाल दो, इसमें डाल दो। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। आ जाओ भाई, मजलिस में एक आदमी खाली न रहे। मेरे हजरत ने फरमाया कि ये बरकती रुमाल, ये सुन्नती रुमाल ऐसा है
کہ کسی کے پاس کچھ نہیں ہے مٹھی بند کر کے آئے اور یہاں کھول کر چلا جائے، اللہ اسے بھی مایوس نہیں کرے گا، اسے بھی محروم نہیں کرے گا۔ اے اللہ میرے پاس کچھ نہیں تھا لیکن آواز لگی، میں چل کر رومال تک گیا ہوں، میرے مولا تیرے خزانے میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے، اللہ اسے بھی نواز دیں گے۔ میرے بھائیو، رسول اللہ نے چادر بچھائی اور اعلان کیا کہ جس کے پاس جو ہے لا کر دے دو، سب نے دے دیا۔ ایک معذور صحابی ہاتھ پیر سے لگڑے تھے، انہوں نے کہا میرا گھر خالی کیسے جائے گا؟ بغل میں یہودی کی باغ تھی، وہاں جا کے بات کی، یہودی کے یہاں کافر مشرک کے یہاں نوکری کی دن بھر چند کھجور لے کر شام کو آئے، کہا کہ یا رسول اللہ یہ کھجوریں میں نے مزدوری کر کے جمع کی ہیں، آپ اگر کوئی کام میں آتا ہو تو لگا دیجئے، آپ کی چادر بچھ جائے اور میرا گھر خالی رہ جائے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بلایا ایک صحابی کو اور کھجور کا کہا ٹکڑا ٹکڑا کر دو، ٹکڑے ٹکڑے کر کے کہا کہ پورے مدینے کے مال پہ بکھیر دو اور یہ اعلان کرو کہ آج ان کھجوروں کی برکت سے مدینے والے دینے والے سب کا مال قبول ہو رہا ہے۔ ماشاءاللہ کتنی بڑی بات ہے۔ کون آدمی اللہ جانے کس نیت سے، کس اخلاص کے ساتھ، کتنی محبت اور درد کے ساتھ امیر شریعت کے قدموں میں لا کر ڈال رہا ہے، اس کی وجہ سے ہمارا بھی مال قبول ہو جائے گا۔ میرے پیالو، ہاں ماں بہنوں کے پاس بھی ہمارے مدرسے کے چھوٹے چھوٹے بچے چلے جائیں، وہ بیٹھی ہوئی ہیں زیورات نکال کر لے کے بیٹھی ہیں، وہاں سے لے آئے، ماں بہنوں کے پاس چلے جائیں۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، 1 منٹ کی بات ہے، یہ گھڑی بار بار نہیں آئے گی۔ 2 بچے حافظ قرآن ہوئے ہیں۔ جے پور والوں اور علاقے والوں کان کھول کر سن لو، یہ جو حافظ ہوئے ہیں نا، الف با یہیں پر پڑھی ہے، نورانی قاعدہ یہیں سے پڑھ کے ہی حافظ ہوئے ہیں۔ یہ کرائے کے حافظ نہیں ہے کہ 18-20 پارا کئی کر کے آگئے، یہاں کے 2-4 پارا کے 10 پارا کر لیا اور اس کے بعد پگڑی باندھ دی، ایسا دھوکہ نہیں ہے۔ دونوں بچے، ایک بچہ جے پور کا ہے، ایک بچہ شاہپور کا ہے، علاقے کا مدرسہ ہے، علاقے کے بچے ہیں اور دونوں بچوں نے الف با یہی پڑھی ہے اور پورا قرآن یہی حفظ کیا ہے۔ بڑی خوشی کی بات ہے، اللہ قبول فرمائے۔ جلدی جلدی آ جاؤ بھائی، 1-2 منٹ کی بات ہے۔ اب امیر شریعت کا حق سے انعام دیا جائے گا، اس کے بعد مہمان خصوصی آئیں گے اور بچوں کی دستار بندی ہوگی۔ انعام دے دیجئے، پھر دستار بندی کر دیجئے، پھر مہمان خصوصی کا بیان ہو جائے گا۔ مدرسے کے سارے بچے آ جائیں، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، آ جاؤ بھائی بچے آ جاؤ، جلدی دیر نہ کرو۔ ایسے ہی دے دو، بس نام وہ اپنا دیکھ لیں گے جس کا جو ہے۔ بچے کہاں گئے بھائی؟ مدرسے کے بچے کہاں گئے؟ سو گئے کیا؟ اچھا مستورات میں چلے گئے حضرت۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں اور تمام دوستوں کو شیئر کریں۔